अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जल फरजहुम। सुल्तानुल असर रबीउल अनाम व नज़रतुल अय्याम उम्मीद अइम्मा आईने तमाम फ़ज़ाइल अंबिया व अइम्मा अलैहिमुस्सलाम यूसुफ़ फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलातु वस्सलामी विलादत मुनासिबत का तमाम मुंतज़रीन मौलाए मुंतज़र खिदमत तबरीग व तहनियत अर्ज़बत मदह शरीफ सिक इंशाअल्लाह गंगमस नतंगत व दी सवाब पो खुरिफ़ पे खिदमत हदिया बत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ले बद सबा तुसी खुजा लागी सलाम ज़ेर खुरी फ्याक पे अयाल चिगतु सिगार युदना सलाम ज़ेर खुरी फ्याक पे अयाल चिगतु सिगार युदना सलाम ज़ेर शाबानी चोगील तमफीद जाक छनकुन मुबारक खे फ्यागीर गखान सलाम मुबारक न सलाम ज़ेर ले बाद सबा तुसी खुजा लगी सलाम ज़ेर खुरी फ्याक पे अयाल चिगतु सिगार युदना सलाम ज़ेर यूसुफ पचस्तो युत पाथले दोजो नबी देर दोजे अशीश शिबह नबी फ्याक प सलाम ज़ेर देर दोजे अशीश शिबह नबी फ्याक प सलाम ज़ेर जंग उहुद युस निदा सैफ अली लाम दे वारिस मालिक ना वारिस पोला सलाम ज़ेर दे सैफ अली मालिक वारिस प सलाम ज़ेर सुरबाना नबी महदी गतीब ज़रबी द जुमला सुरबाना नबीज महदी गतीब ज़रबी द जुमला ज़हरा ला तसाला मिन फिदे
مهدی سلام زیر زهرا تسلی من فی دما دی پا سلام زیر من ما جدا هرگز قار آن زلتانم سوره قدیر ملفی دماغ لپا سلام زیر سوره قدیر ملفی دقا ریپا سلام زیر ستود خان سا پوری تھون سے نسوس بیاس نرگی نکار دو نکال عن تنگ دلاعین پا سلام زیر لے بعد صبا تو سے خجا لنگی سلام زیر خدم نبینا خیر النساء باقی ایمام دون چوک پاتھلے خدم امام مدلا سلام زیر حسن ختام بید صغیر گوبین زرین روحانیس یا خالق توسی خجام اچی سلام زیر یا خالق توسی خجام اچی سلام زیر لے بعد صبا توسی خجام اچی سلام زیر اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره التماس دعاء